अस्सलाम वालेकुम जी। स्विस लीक्स जो है अब आ गई हैं, क्या इंसान उस पर बात करे। मैं गुजारिश आपसे करूं कि ये जनरल अख्तर अब्दुल रहमान की, यानी मैं तनख्वाहदार आदमी की मेरी तो गिनती ख़त्म हो जाती है। आमतौर पे मेरे जैसे और भी जो लोग हैं बेचारे, इतना पैसा, यानी हम जैसे लोग तो इमेजिन भी नहीं। $3.7 मिलियन इनका 1985 में ये जनरल साहब अख्तर अब्दुल रहमान अपने तीनों बेटों के नाम इन्होंने स्विट्जरलैंड में बैंक में, जो अमरीकियों से डॉलर पकड़े थे, सीधी बात है, यानी अफगान जहाद के लिए जो आ रहे थे वो डॉलर इन्होंने पकड़ के बीच में सीधे अपने अकाउंट में स्विच, 3 बेटों के नाम 1985 में ये $3.7 मिलियन हैं। बता लगाए हमारी तो ये। उसके बाद ये बता रहा है कि ये जॉइंट इन्होंने अकाउंट खुलवाया 3 बेटे अख्तर साहब के, और बाय 2003 दिस अकाउंट, ये जो है 2003 तक 5 मिलियन स्विस फ्रैंक्स इनमें आ गए। और सेकंड अकाउंट एक और जनवरी 86 में खुला, ये अकबर के अपने, यानी वो उस पे नाम पे, उसमें 9 मिलियन स्विस फ्रैंक्स जो हैं 2010 में पड़े हुए थे, $9.2 मिलियन एट द टाइम। अब ये जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स और लाखों डॉलर का जो ये मतलब फ्रॉड मतलब निकल आया है, तो आदमी हैरान ही हो सकता ना जी हम जैसा। यानी ये इसको मुकद्दस बना के बेचा गया। अब ये 80 की दहाई है, चलें आपको लेके 80 की दहाई। मजहब को जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत थी। जनरल ज़ियाउल हक बंदूक लेकर आया था, जुल्फ़िकार अली भुट्टो मुंतखब एक हुकूमत थी, उसको हटा के जुल्फ़िकार अली भुट्टो पे उसने झूठा मुकदमा दायर किया, सब दुनिया जानती है, अदालती कत्ल कहते हैं। उसको मार दिया, जेल में रख के अदालती कत्ल कर दिया। सिंध में वो नफरत आज तक जा नहीं रही। ये सब कुछ इस्लाम के नाम पे हुआ था। जनरल ज़ियाउल हक वो इस्लाम, उसके इस्लाम का उसने वो छतरी पहनी हुई थी, और उसने हमारे माशरे को टू द कोर जैसे कहना चाहिए करप्ट कर दिया। वो आज तक इस्लामी वो जो मुनाफकत है वो ज़ियाउल हक की लगाई हुई हमारा पीछा आज तक नहीं छोड़ रही। 80,000 बंदा, 70,000 बंदा वो खा गई है, यानी इस जंग में। और अफगान जंग में उस वाले 80 दहाई में कितने लोग फौत हुए, कोई उसका हिसाब किताब नहीं। अफगानिस्तान रुल गया, बर्बाद हो गया, वहां की तबाही देख लीजिए। हमारे जो पूरा सोसाइटी हिल के रह गई। 80 की दहाई ये वो दहाई है जब ज़ियाउल हक प्रेस फ्रीडम, मतलब ये कि सहाफ़ियों को बंद कर रहा था, जेल भेज रहा था, कोड़े मार रहा था। 80 ये वो दहाई है, यानी जब मैं खुद, यानी मेरा शऊर परवान चढ़ रहा था। मैं अभी, मुझे मेरे बचपन की यादों में, चूंकि मेरे वालिद जो हैं नज़ीर नाजी साहब, वो ज़ियाउल हक के बहुत शिद्दत से उनकी मुखालफत कर रहे थे उस ज़माने में। तो मेरे अपने बना बस ग्रोइंग अप में, तो मेरे जो याददाश्तें, शऊर की जो इब्तदाई तरीन याददाश्तें हैं, उनमें वही थाने, पुलिस और वालिद मेरे को, जब उनको गिरफ्तार किया गया, वो जेल में रहे, वो शाही किले में बंद रहे, मेरी अपनी यही यानी इब्तदाई यादों में वही तारीकी है, थाने, वो खौफ। आई कैन रिलेट माई सेल्फ टू एनी वन जिसका बाप अगवा कर लिया गया हो, या मतलब जिसका बाप को नाजायज पकड़ा गया हो और एक फौजी हुकूमत ने उसको पकड़ा हो, और उसके बाद फिर आप कोई जमानत लेने के लिए तैयार नहीं है। मतलब हम, ज़ाहिर मैं तो छोटा था, मतलब बड़े भाई भी इस काबिल नहीं थे। सो ऑब्वियसली वो सारी ये वो दहाई है। मतलब मैं आपसे गुजारिश करूं कि अगर मैं तो ये छोटा सा अपना रोना रोया, अगर मुझे आज तक वो याद है काला दौर, तो ये बताया ना कि अफगानिस्तान में बच्चों पे क्या गुजरी होगी। बाकी पाकिस्तानी अनगिनत लोग जो, जिनके वालिदैन मर गए, काम आ गए, मतलब ये वो दौर है 80 की। इस्लाम का नाम लेकर जब ये एक मुनाफकत की एक अजीम सैलाब आया था। मौजूदा जो सुनामी है ये भी सुनामी, तबाही की सुनामी है, लेकिन ज़ियाउल हक की सुनामी कम नहीं थी। वो भी एक भयानक सुनामी था जिसने हमारे माशरे को जड़ों से हिला दिया। ये सारा काम इस्लाम के नाम पे कर रहे थे। और वो कहता था कि रेफरेंडम ये था कि आप पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम चाहते हैं या नहीं। अगर चाहते हैं तो फिर ठीक है, ज़ियाउल हक 5 साल के लिए सदर है, और अगर नहीं चाहते हैं तो फिर उसके बाद इस पाकिस्तान में रह के दिखाएं, आपने लिख के दिया कि आपको इस्लाम नहीं चाहिए। ये हुआ है इस मुल्क के साथ। इस्लाम का नाम लेके ये लोग आते। अच्छा, अब इनकी बाकियात आज तक जिंदा हैं, उस तरफ बाद में आते हैं। लेकिन ये अब आपके सामने ये तो अब आ गया ना, सबूत आ गया कि अख्तर अब्दुल रहमान ने ये पैसे कमाए हैं, जिसके लिए हारून रशीद ने किताब लिखी। इसको बड़ा, यानी एक वो सारी एक नस्लें करप्ट की हैं इन्होंने। नस्लों की जनरेशंस को इन्होंने जानबूझकर गलत रास्ता दिखाया, झूठ पढ़ाया, झूठ बताया। वो करोड़ों लोग जो ज़हनी माजूर हो गए, पागल हो गए, वो किसी दुनिया में, किसी माशरे में रहने के काबिल ही नहीं रहे। यानी उनके शऊर इतनी गलत जगह पर परवान चढ़ गए हैं कि अब वो दुनिया से ही, मतलब अल्लाह रहम करे, मतलब उनका कोई चांस नहीं है ठीक होने का। पागल कर दिया इन लोगों ने इस्लाम का नाम ले ले कि इनकी हकीकत ही है।
یعنی اب آپ سمجھتے ہیں کہ کتنا ایک نیک نام، آج تک وہی ہماری جان نہیں چاہیے. وہ دہائی 80 کی دہائی جس وقت یہ ڈالر آپ سامنے آ گئے ہیں کہ جو لوگ یہ کام کرتے ہیں، ایکچولی کرتے ہیں، ملینز آف ڈالرز یہ لوٹ کر جو کام کرتے ہیں، یہ لوگ، یہی لوگ تو ہوتے ہیں جو آگے بڑھ کے اسلام کر کے دوسروں کو مار رہے ہوتے ہیں. یہی لوگ ہوتے ہیں. اب یہ نکلا ہے، یہ دو نکلے ہیں نا. اب ان کی اولادیں تو ہیں نا، ان اولادوں کی ارب پتی. اب ان سے کوئی پوچھے گا، اختر عبد الرحمان کے بچوں، یہ ہارون اختر اور یہ، ان سے کوئی پوچھے گا کہ تم بھی تو یعنی 9 عمر تھے نا جب 80 کی دہائی میں، کیا تھا یہ، کیا ان کی عمریں تھیں؟ ان کے پاس یہ اربوں ڈالر کہاں سے آ گئے؟ ان کے پاس یہ اربوں روپے کہاں سے آ گئے؟ اس کالے پیسے سے پورے خاندان نے کالی امپائر بنائی. اس کے بعد انہوں نے ٹھیکے وہ پیپسی کے لیے، اس کے بعد یہ ارب پتی بن کے بیٹھے ہوئے. ان کے سارے محل چوری کے ہیں، ان کی گاڑیاں چوری کی ہیں، ان کے گھروں میں فرنیچر جو ہے وہ چوری کا ہے. یہ سارے کے سارے ڈاکو چور ہیں. اور وہ آج ہی بیٹھ کے ٹی وی اسکرین پہ کہہ رہا ہے نہیں وہ تو یہ ہو گیا تھا. وہ کہانی آپ کو 100 طرح کی سنا دیں گے، مطلب پکڑا کوئی نہیں جائے گا، نہ کوئی پیسہ واپس کرے گا. تو دھیما دھیما احتجاج ہوگا. کچھ دن بعد اس کو بھول چکے ہوں گے لوگ، اور وہ اسی پیسے پر وہ جو شہیدوں کے، یتیموں کے خون پہ رکھا ہوا پیسہ ہے، یہ جس پیسے پہ یہ گھومتے ہیں نا ہارون اختر اور اس جیسے لوگ، یہ معصوم لوگوں کے لہو سے کمایا پیسہ ہے. یہ دنیا، یعنی یہ بچوں کو یتیم کر کے جو پیسہ کمایا جاتا ہے، یہ وہ پیسہ ہے. یہ وہ پیسہ ہے جو جنگوں سے آتا ہے، یہ وہ پیسہ ہے جو فساد سے آتا ہے، یہ وہ پیسہ ہے جو گھروں کو توڑ کے آتا ہے، یہ وہ پیسہ ہے جو خوشیاں، آبادیاں برباد کر کے آتا ہے. آبادیاں برباد ہو جاتی ہیں، انگنت لوگوں کی زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں، پھر یہ پیسہ آتا ہے. ایسے پیسے کا کیا کرنا؟ یہ ہے سارا وہ دکھ، یہ ہے وہ سارا علم جس کی وجہ سے ہم برباد ہو گئے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ قائد اعظم کی ایک بات کبھی نہیں مجھے بھولتی کہ پیسے کا نقصان کوئی نقصان نہیں ہے. پیسے مجھے آپ یہ نہ سمجھے کہ میں پیسوں کی وجہ سے رو رہا ہوں کہ اس کے بعد اتنے پیسے آ گئے لوٹ کے. نہیں، پیسے کا نقصان کوئی ایسا نقصان نہیں ہے. کردار کا جو نقصان ہے، جو آپ کی انٹیگریٹی کا نقصان ہے، انٹیگریٹی جو ایک ہوتی ہے، ایک ٹرسٹ جو ہوتا ہے کسی یعنی ادارے کا اور عوام کا، کسی اپنی حکومت کا، ریاست کا اور عوام کا، یہ وہ ریکوری نہیں ہوتی. اور اگر ہوتی تو بڑا وقت لگتا ہے، بڑی مشکل، بہت ٹائم لگتا ہے. یہ اس پر ہتھوڑے چلے ہیں. پرویز مشرف کے اکاؤنٹس، عاصم باجوہ کا یہ پیزا ہٹ، اور اس سے پہلے آپ نے کھود کے دیکھ لیا تو یہ اختر عبد الرحمان نکل آیا. یہ تو وہ ہے جو پکڑے گئے ہیں، ثبوت سامنے. بگاڑ ان کا کوئی کچھ نہیں سکتا، پیسہ ان سے کوئی واپس نہیں لے سکتا. ان کے فارم ہاؤسز پہ کبھی تالے نہیں لگیں گے، ان کے محلات چلتے رہیں گے، نوکر آگے پیچھے ہوں گے، یہ گاڑی پہ آئے جائیں گے، ان کے آگے پیچھے پروٹوکول بھی لگے گا، ان پہ آئین نہیں لاگو نہیں ہوتا. دے آر اوور اینڈ ابو دا لا، وی آل نو دیٹ. لیکن جب یہ چیزیں سامنے آتی ہیں نا ثبوت کے ساتھ، تو تکلیف کا احساس بہت بڑھ جاتا ہے. یعنی ایک بے بسی کا احساس بہت بڑھ جاتا ہے کہ یعنی اس قوم کا قصور کیا ہے. ایک بچہ یعنی جو اس کی سزا بھگتتا ہے، پاکستانی پاسپورٹ رکھنے کے بعد وہ ذلت کے امتحان سے گزرتا ہے جس میں اس کا قصور ہی کوئی نہیں ہے. کروڑوں لوگ ایسے جنونی پاکستان میں پیدا ہو چکے ہیں جو فرضی کہانیوں پر پلے بڑے ہیں. ان کو اگر آج حقیقت بتائے ناراض ہو جاتے ہیں. ویلاگ اس بات پہ ختم کرتے ہیں کیونکہ بھارت سے تجارت کی باتیں ہو رہی ہیں. پاکستان کے عوام تو بھارت کے دشمن کبھی بھی نہیں تھے. ہمیں تو زہر کے ٹیکے لگا کے پاگل اور جنونی بنا دیا، اور پیچھے سے نکلے یہ ڈالر، ملینز آف ڈالر، اس لیے پاگل بنا دیا. ہمیں پاگل بنا دیا، ادھر ڈالر جاتے رہے، قوم پوری کی پوری پاگل ہو گئی. یہ ہے وہ نقصان جس سے نکلتے ہوئے نسلیں چاہیے. یہ جو ایک شعور پیدا ہو گیا ہے نا، اس کے نتیجے میں پیسے کمانے کے چکر میں یہ شعور سے جان اب کیسے چھوٹے گی؟ نسلیں لگیں گی اس کام میں. چلیں جی، بہرحال وہ اپنا مجھے یاد آئے جنرل راحیل شریف صاحب. تھینک یو راحیل شریف. راحیل شریف صاحب کے بیٹے کا جب شادی تھی تو وہاں پہ ایک بھارتی گانا چل رہا تھا، بچنا اے حسینو لو میں آ گیا، جس پہ جنرل صاحب اور ان کے خوشی میں ان کے ساتھی دوست وغیرہ رقص کر رہے تھے. تو میں بھی پھر اس ویلاگ کو، اس ایک بھارتی گانا ہے، وہ بھی کشور کمار کا گانا گایا ہوا ہے. چنگاری کوئی بھڑکے تو ساون اسے بجھائے، ساون جو اگر لگائے اسے کون بجھائے، پت جھڑ جو باغ اجاڑے وہ باغ بہار کھلائے، جو باغ بہار میں اجڑے اسے کون کھلائے. ہم سے مت پوچھو کیسے مندر ٹوٹا سپنوں کا، اوروں کی بات نہیں ہے یہ قصہ ہے اپنوں کا. کوئی دشمن ٹھیس لگائے تو میت جیا بہلائے، من میت جو گھاؤ لگائے اسے کون بجھائے. نہ جانے کیا ہو جاتا
जाने हम क्या कर जाते, पीते हैं तो जिंदा हैं, ना पीते तो मर जाते। दुनिया जो प्यासा रखे तो मदिरा प्यास बुझाए, मदिरा जो प्यास लगाए उसे कौन बुझाए। माना तूफान के आगे नहीं चलता जोर किसी का, मौजों का दोष नहीं है ये दोष है और किसी का। मंझधार में नैया डोले तो माझी पार लगाए, माझी जो नाव डुबोए उसे कौन बचाए। तो बस जी, अब आप भी ये गीत सुनिए मुफ्त में यूट्यूब पे, अगर वाईफाई कहीं से मिल जाए। मैं भी ये गाना सुनता हूँ और ऑनेस्टली शर्मनाक है, बड़ी यानी ये वो चीज़ ही नहीं है कि खबर आप कहें ब्रेक मैंने कर दी है या मैंने खबर कहीं से पढ़ी है तो बड़ी खुशी हो रही है, नहीं, अफसोसनाक खबर है, ये काबिल शर्म बात है ऑनेस्टली। एनीवे, चलें, ये झूठ का कारोबार जो मज़हब के नाम पे होता है ये हर तरफ होता है, हर जानिब होता है हमारे यहाँ, और ये करने वाले ताजिर भी हैं, ये हर तरह के लोग हैं। ये एक रवैया है बहुत ही भयानक जो हमारे यहाँ बहुत ही कामयाब हुआ है, यानी डकैतों का, स्मगलरों का, और वो हाज़ा मिन फजल रब्बी लिख के लगा दिया, बस ठीक है। ये वो लोग हैं जो अल्लाह माफ़ करे, बस क्या क्या कहें। अच्छा जी, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।